हेलो दोस्तों। बात है साल 2010 और 2012 की, जब हमने होश संभाला और देखा अपने ग्राउंड्स में लड़के, यंग एज के लड़के, हमारे सीनियर्स जो कि टेप बॉल लेकर ग्राउंड में पहुंचे होते थे क्रिकेट के मैच के लिए। उस वक्त मेरी एज तकरीबन 12 और 14 साल थी और हमने देखा उन लड़कों को खेलते हुए और उन लड़कों को खुश रहते हुए देखा। हम जब उनकी उम्र में पहुंचे हैं तो इतना डिप्रेस्ड क्यों रहते हैं? उनकी तरह वो खुशी हमें क्यों फील नहीं होती? वो खुशी हमें क्यों नहीं दिखती? वो जहन हमें क्यों नहीं दिखता? कौन सी ऐसी वजह कि आज वो ग्राउंड्स जहां पर लड़के एक दूसरे से इस बात के लिए लड़ते थे कि हमने खेलना और हमने खेलना है, आज के बच्चे जो कि जवान लोग ग्राउंड्स में आना क्यों बंद कर गए? ऐसा क्यों हुआ? इस तरक्की ने हमसे हमारी मेंटल हेल्थ छीन ली या हमने खुद ही इसे मौका दिया इसे छीनने का? आइए इसी मसले पर आज जरा डिटेल से बात करते हैं। हमने देखा कि इन मोबाइल्स ने हमारे फासले कम कर दिए। वो लोग जो महीनों बाद, सालों बाद मिलते थे, वो एक कॉल्स पे ही मिलने लगे और उनसे बातचीत बढ़ने लगी। क्या हकीकत में ये बातचीत बढ़ी या कम हुई? वो लोग जिनके गिले महदूद होते थे, लेकिन कुर्बतें बढ़ी, गिले भी बढ़े। लोग जितने हमारे रडार में आए, जितने हमारे ताल्लुक में आए, जितने फासले कम हुए, दूरियां उतनी ही बढ़ती गई। इस चीज ने हमारी जहनी हेल्थ को नुकसान पहुंचाया। मिसाल के तौर पे, जब हमारे पास मोबाइल्स नहीं थे तो जिंदगी में इतनी परेशानियां और दुश्वारियां जहनी तौर पर नहीं थी। मेरे कहने का हरगज ये मतलब नहीं कि इन चीजों ने हमें आसानी नहीं दी। हमें आसानी जरूर दी, लेकिन हमारी मेंटल हेल्थ भी उस किनारे पे ले आए, तबाह होने के किनारे पे ले आए। जमाना चेंज हुआ, बात कॉल से बढ़ी। जहां पर एक मोबाइल से सिर्फ कॉल हुआ करती थी, उससे बात बढ़ी, बात ऑडियंस तक पहुंची, संगीत तक पहुंची, गीत तक पहुंची। लोगों ने आगे बढ़ना शुरू किया और वो लोग जो कि संगीत को, गीत को एक टेप में सुना करते थे, एक ऑडियो डिस्क के जरिए सुना करते थे, उनके पॉकेट में वो संगीत आया। अच्छा दौर था, अच्छा कदम था, लेकिन इन चीजों ने जहां पर मुस्बत असरात डाले, वहीं पर मनफी असरात भी डाले। हर चीज पहुंच में होने का मतलब ये नहीं कि उसने आपके लिए सब कुछ सही किया। गीत से बात बड़ी, बात वीडियो तक पहुंची और लोग सिमटते गए। आबादी बढ़ती गई, लोग सिमटते गए। लोग स्क्रीन तक महदूद होना शुरू हुए और देखने में ऐसा आया कि देखते देखते टाइम इतनी स्पीड से बदला, कुछ ही साल में हमारी रसाई इंटरनेट तक हो गई। उन लोगों की रसाई इंटरनेट तक हो गई जिन्होंने कभी सोचा ही नहीं था ये इंटरनेट क्या होता है। फिर वही बात, गैदरिंग खत्म। बच्चा पैदा होते ही मोबाइल की लत में और स्क्रीन से जुड़ गया। उसने देखा ही नहीं बाहर क्या हो रहा है। जब उसे हर चीज अवेलेबल मोबाइल पर हुई, जहनी नशोनुमा तबाह हुई। बच्चे डिप्रेस्ड होना शुरू हो गए, नौजवान डिप्रेस्ड होना शुरू हो गए। ये एक अच्छा कदम टेक्नोलॉजी का क्या इसलिए लिया गया था कि हम लोग दिखावे की जिंदगी जीना शुरू कर दे, आरजी जिंदगी जीना शुरू कर दे। एक शख्स ने अपने अंदर ही दुनिया बसा ली। वो एक शख्स ही खुद में कई शख्स को लिए बैठा है। इंटरनेट इंटरनेट ने हमें एक ऐसी दुनिया तश्कील करके दी जिसका तल्लक हर शख्स का
اس کی اپنی ذات تک ہی رہا۔ سیمپل کے طور پر سمجھتے ہیں کہ ایک ینگ لڑکے نے اپنی دنیا ایک کمرے تک محدود رکھی، اس نے اپنے اندر کئی شخص پیدا کر لیے، وہی اس کے ساتھی رہے، اس کی زندگی سمٹ گئی، سکرین تک رہ گئی۔ انٹرنیٹ نے جہاں ہمیں بے شمار سہولتیں دی، ایک مڈل کلاس بندہ جو سوچتا ہے اس کی سٹرگل کو اس نے آسان بنایا۔ اگر میں آپ کے ساتھ آج اس ٹاپک پر بات کر رہا ہوں تو یہ انٹرنیٹ کی مرہون محنت کر رہا ہوں، لیکن جہاں اس نے ہمیں مواقع بڑھا کر دیے، وہیں ہمارے اس نے مینٹلی ہیلتھ کو ڈسٹرب کیا۔ اس نے کیا یا ہم نے ہونے دیا؟ یہ سوال آپ اور میرے بیچ کا ہے۔ ویڈیوز گیم نے گراؤنڈز کی جگہ لے لی، گراؤنڈز خالی ہو گئے، لڑکے نہیں آئے گراؤنڈز میں۔ جب ہمیں ہر چیز موبائل پر ملنے لگی، کرکٹ، فٹ بال، سبھی کچھ، تو فزیکلی ہیلتھ ڈاؤن ہونے لگی، فزیکل سٹرینتھ ہماری کم ہونے لگی۔ آپ دیکھتے ہیں 18 سال ینگ لڑکا کس طرح کمزوری کا شکار ہے، کس طرح کمزوری کے ساتھ جھوج رہا ہے، اور وہ لڑکا اس کمزوری سے کیسے باہر آئے گا؟ جب وہ خود کو فزیکلی طور پر فٹ کرے گا، اور فزیکلی طور پر فٹ تب کرے گا جب وہ فزیکل سرگرمی کرے گا، جسمانی سرگرمی کرے گا، کوئی گیم کھیلے گا۔ گراؤنڈز آباد ہوں گے تو ہمارے ینگ بچے پھر سے مضبوط ہوں گے، وہی خوشیاں ہوں گی۔ میرا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں موبائلز کی دنیا کو چھوڑ دینا چاہیے، ہمیں موبائلز استعمال کرنے چاہیے، لیکن اس کام کے لیے کرنے چاہیے جن کے لیے ہمارے لیے یہ بنائے گئے ہیں۔ انسٹاگرام، ٹک ٹاک پر ہم لوگ خواہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں۔ ہمیں اپنے گولز کو پورا کرنے کے لیے دوڑنا پڑے گا۔ کیوں یہ باتیں ہمارے اندر گھر کر گئی کل کرتے ہیں، اور وہ کل کبھی آیا ہی نہیں، وہ کل کبھی آئے گا بھی نہیں۔ کیوں نہیں آئے گا؟ ہم مینٹلی طور پر تباہ ہوتے جا رہے ہیں، یہ نشہ ہمارے اندر بڑھتا جا رہا ہے، اور اس نشے کے خمار میں ہیں، اکتا چکے ہیں ہم اس نشے سے، لیکن ہم اس نشے کے حصار میں ہیں ابھی تک۔ ہو سکتا ہے ہماری آنے والی نسلیں اس نشے کو نشہ محسوس ہی نہ کرے، وہ اسے ہی اپنی خوشی بنا لے، اور یہ بات خطرناک ہوگی ہمارے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے یہ بات خطرناک ہوگی۔ آپ کے حساب سے میں کتنی فیصد ٹھیک ہوں، اور جو میں نے یہ باتیں کی ہے وہ غلط ہے؟ اگر آپ کے مطابق میں غلط ہوں اور میرا اس انٹرنیٹ کو دیکھنے کا نظریہ غلط ہے، تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لازمی دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور بیل کے آئیکن کو بھی لازمی دبائیے گا۔ شکریہ۔